वसल्लम। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i यदऊना रब्बहुम खौफन व तमअन व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिय लहुम मिन कुर्रति अयुनिन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। उनकी करवटें जुदा होती हैं ख्वाबगाहों से और अपने रब को पुकारते हैं डरते और उम्मीद करते और हमारे दिए हुए में से कुछ खैरात करते, तो किसी जी को नहीं मालूम जो आंख की ठंडक उनके लिए छुपा रखी है सिला उनके काम का। 21वें पारे में सूरह सजदा की आयत नंबर 16 और 17। सूरह सजदा मक्की सूरतों में से एक मुख्तसर सी सूरत है, इसमें 3 रकूं हैं, 30 आयतें हैं। इस आयत में हमने सुना कि उनकी करवटें जुदा होती हैं ख्वाबगाहों से, यानी कामिल ईमान वालों की ये पाकीज़ा आदत है, उनके पहलू बिस्तर से जुदा रहते हैं। मतलब ये कि वो लोग नमाज से मोहब्बत करने वाले होते हैं, नमाज पढ़ने की खातिर रात को सोते नहीं बल्कि नमाजें पढ़ते रहते हैं। ये नमाज जिसकी खातिर अहले ईमान रात को सो नहीं पाते, कौन सी नमाज मुराद है? मुख्तलिफ अक़वाल हैं मुफस्सिरीन किराम के। एक कौल ये है कि सहाबा किराम नमाज मगरिब पढ़कर घर नहीं जाते थे, बल्कि मगरिब पढ़ के नफल पढ़ते रहते थे। इशा की नमाज का टाइम हो जाता, इशा पढ़ के घर जाते थे। तो इनके मुतालिक इरशाद हुआ कि उनकी करवटें जुदा होती हैं ख्वाबगाहों से। एक कौल ये है कि सहाबा तहज्जुद अदा किया करते थे। इनके मुतालिक इरशाद हुआ कि ये कामिल ईमान वाले हैं, इनकी शान ये है कि नमाज की मोहब्बत में बिस्तर को छोड़ते हैं, रातों को उठकर नमाजें अदा करते हैं। दूसरी पाकीज़ा आदत जो इस आयत करीमा में बयान की गई है कि हमारे दिए हुए में से कुछ खैरात करते हैं। कैसी खूबसूरत बात है कि ये कामिल ईमान वाले तन परवर नहीं है, सुस्ती नहीं करते, रातों को उठकर इबादत करते हैं, और साथ ही साथ उनके दिलों में माल की मोहब्बत, हिर्स और लालच भी नहीं। राह खुदा में दिल खोल कर भी खर्च करते हैं, गोया उनके दिलों में अल्लाह की मोहब्बत भरी हुई है, और साथ ही साथ मखलूक खुदा से भी मोहब्बत करते हैं, भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, बेसहारों का सहारा बनते हैं। ये कामिल ईमान वालों की दो पाकीज़ा आदत हैं। शब बेदारी करना ये अल्लाह वालों का, नेक लोगों का तरीका है, काश हमारी भी आदत बन जाए। राह खुदा में खर्च करना, इसके साथ साथ इनकी मुबारक कैफियत भी देखिए कि ये काम करने के बाद, सारी सारी रात इबादत करने के बाद, अल्लाह की राह में खर्च करने के बाद फिर क्या हालत होती है इनकी, कैफियत क्या होती है कि अपने रब को पुकारते हैं डरते हुए, अल्लाह से डरते भी हैं और फिर अल्लाह से उम्मीद भी रखते हैं। हमारा हाल ऐसा है कि कभी हम सखावत कर ही लें, खुद पसंदी का शिकार हो जाते हैं, अपने अंदर ही अंदर इतराते रहते हैं कि देखो मैं कितना सखी हूँ, मैंने अल्लाह की राह में इतना दिया, मैंने मस्जिद में ये काम करवा दिया। यानी कोई और तारीफ करे ना करे, पहले तो ख्वाहिश होती कोई और करे मेरी तारीफ, बिलफर्ज कोई बंदा नहीं लिफ्ट करा रहा, कोई बोल भी नहीं रहा, तारीफ भी नहीं कर रहा, तो चलो अपनी तारीफ खुद ही करके खुश हो जाते हैं। फिर हम अपने ही अंदर ही अंदर इतराते रहते हैं कि मैंने ये किया, मैंने ये किया, अपना दिल खुश कर लेते हैं कि चलो खुद ही सही अपनी तारीफ ही करके दिल को मना लेते हैं, दिल खुश कर लेते हैं। कभी तहज्जुद की सआदत मिल गई, अब पाँव ज़मीन पर नहीं लगते, मैं तो नेक आदमी हूँ, अच्छा आदमी हूँ, मैं तहज्जुद ही पढ़ता हूँ, इशराक़ और चाश्ता मबीन भी पढ़ता हूँ। यानी चंद नफल पढ़कर खुद को जैसे बहुत बड़ा वली समझना शुरू कर देते हैं और नेकोकार समझने लगते हैं। लेकिन कामिल ईमान वालों की निराली शानें हैं कि रातें इबादत में गुजरती हैं, लम्हा लम्हा नेकियां करते हैं, राह खुदा में दिल खोल कर खर्च करने के आदी होते हैं। इसके बावजूद दिल की कैफियत क्या होती है? डरते और उम्मीद करते, रातें जारी कर कर रोंदे, नींद अखींदी धोंदे, फजरी ओ गनहार कहांदे, सब थी नीवे होंदे। ये अल्लाह वालों की शान है, कामिल ईमान वालों की शान है कि उनके दिल खौफ खुदा और उम्मीद रहमत से भरे होते। अल्लाह पाक कहार है, ये सोचकर उनके दिल काम जाते हैं। फिर वो ये सोचते हैं कि अल्लाह पाक रहमान भी है, रहीम भी है, फिर उनको तसल्ली हो जाती है, दारस बन जाती है। ये लरजते हैं कि कहाँ ये गंदा वजूद और कहाँ रब्बे कायनात की बुलंद बारगाह, मैं उस बारगाह में हाजिरी दूँ, कैसे दूँ? फिर साथ उम्मीद बन जाती है कि इस दर से फिर जाएंगे भी कहाँ और दर कौन सा है।
جو حیبت سے رکے مجرم کو رحمت نے کہا بڑھ کر، چلے آؤ چلے آؤ یہ گھر رحمان کا گھر ہے۔ یہ اللہ پاک کے نیک بندے، یہ کامل ایمان والے اپنی نیکیوں پر اتراتے نہیں ہیں، خود پسندی کا شکار نہیں ہوتے، غرور و تکبر نہیں کرتے، بلکہ اپنے رب کو پکارتے ہیں خوف کے ساتھ، رغبت سے۔ ان کے دل خوف اور امید کے درمیان رہتے ہیں۔ حضرت ذوالنون مصری اپنے زمانے کے بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے، جیسے ہی نماز شروع کرتے، نماز کی نیت کرتے، تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے، مولا وہ کون سے پاؤں ہیں جن سے چل کر تیرے حضور حاضری دوں؟ وہ کون سی آنکھ ہے جسے قبلے کی جانب نظر کروں؟ وہ کون سی عبادت ہے کہ جس سے تیرا ذکر کروں؟ نہ پاؤں اس لائق کہ تیری طرف چل سکوں، نہ زبان اس لائق کہ تیرا ذکر کروں، نہ وجود اس لائق کہ تیرے حضور کھڑا ہو سکوں، مگر کیا کروں؟ اس در کی حاضری کو چھوڑ بھی تو نہیں سکتا۔ جیسا ہوں تیرا ہوں، حاضر ہو جاتا ہوں۔ میں نے مانا کہ سب سے برا ہوں، کس کا ہوں؟ تیرا ہوں، تیرا ہوں۔ میرے اہل سنت کا ایک بڑا ہی پیارا کلام ہے اور بڑا مناجات والا التجائیہ کلام ہے، ہم مل کے پڑھ لیتے ہیں۔ میں نے مانا کہ سب سے برا ہوں، کس کا ہوں؟ تیرا ہوں، تیرا ہوں۔ میں نے مانا کہ سب سے برا ہوں، کس کا ہوں؟ تیرا ہوں، تیرا ہوں۔ ناز رحمت پہ مجھ کو بڑا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے۔ یہ کامل ایمان والوں کی چار باتیں ہیں۔ دو ان کی پاکیزہ عادات یہ ہیں کہ شب بیداری کرتے ہیں، رات کو نمازیں پڑھتے ہیں، راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں، اور دو ان کی پاکیزہ کیفیات ہیں کہ اللہ سے ڈرتے بھی ہیں، اللہ سے رحمت کی امید بھی باندھے ہوئے۔ پھر ان کا انعام کیا ہے؟ فرمایا کہ تو کسی جی کو نہیں معلوم جو آنکھ کی ٹھنڈک ان کے لیے چھپا رکھی ہے، صلہ ان کے نیک کاموں کا۔ یعنی ان سخی نیک شب بیدار ایمان والوں کے لیے جنت کی ایسی نعمتیں تیار کی گئی ہیں کہ جنہیں کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، نہ کسی کو ان نعمتوں کا تفصیلی علم ہے۔ بخاری شریف کی حدیث پاک میں ہے، اللہ پاک فرماتا ہے اعددت لعباد الصالح اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر۔ یعنی میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ نعمتیں تیار کر رکھی ہیں کہ جنہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ ان کا ذکر سنا، نہ کسی دل پر اس کا خیال گزرا۔ ایک حدیث پاک میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ جنت میں سب سے کم درجے والا کون ہوگا؟ اللہ پاک نے فرمایا کہ سب جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے تو ایک شخص لایا جائے گا، اسے حکم ہوگا جنت میں چلے جاؤ۔ وہ کہے گا یا رب میں کیسے چلا جاؤں، سارے اپنے اپنے مقام پہ پہنچ گئے، جنت فل ہو چکی ہے، اب میں کہاں جاؤں؟ اسے کہا جائے گا کیا تو راضی ہے کہ تیرے لیے دنیا کے بادشاہوں کی ملکیت کے برابر جنت ہو؟ وہ کہے گا ہاں میرے مولا میں اس پر راضی ہوں۔ اسے کہا جائے گا تیرے لیے اس سے 10 گنا زیادہ جنت ہے، اور تیرے لیے ہر وہ نعمت ہے جس کی تو خواہش کرے۔ یہ سب سے ادنا جنتی ہوگا جس کے لیے یہ نعمتیں ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام نے دوسرا سوال عرض کیا سب سے بلند رتبے والے جنتی کون ہوگا؟ اللہ پاک نے فرمایا اے موسیٰ یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے نعمتیں میں نے اپنے دستے قدرت سے بنائی ہیں، ان پر نعمت مکمل کر دی، ان کے لیے وہ انعامات ہیں جنہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے ان کا ذکر سنا، نہ کسی انسان کے دل میں ان کا خیال گزرا۔ سبحان اللہ۔ 4 کام ہیں، شب بیداری کرنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، خوف خدا اور امید رحمت۔ کامل ایمان والوں کی یہ 4 باتیں ہیں، ان پر
کیسے کیسے عظیم انعامات سے نوازا جائے گا. کاش ہم بھی یہ نیک کام کرنے والے بن جائیں اور اللہ کی بارگاہ میں ہم عرض کریں ہر گناہ سے بچا مجھ کو مولا، نیک خصلت بنا مجھ کو مولا، تجھ کو رمضان کا واسطہ ہے یا خدا، تجھ سے میری دعا ہے. فضل کر رحم کر تو عطا کر، اور معاف خدا ہر خطا کر. واسطہ پنج تن پاک کا ہے یا خدا، تجھ سے میری دعا ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے رہنا چاہیے گناہوں سے بچنے کی، نیک بننے کی، اور رمضان کا مہینہ ہے اپنے آپ کو بخشوانے کا، مغفرت کروانے کا. اللہ پاک ہماری بے حساب مغفرت فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ